आज मेरे पास ओपीडी में एक ऐसा अजीब सी बात हुई कि जितने ओपीडी के लोग थे उसमें 90 to 95% लोग आए मेरे पास जेंडर सिलेक्शन के, जिस पे अमल करके आपके विजिट भी कम हो जाएंगे और आपको ज्यादा परेशानी भी नहीं उठानी पड़ेगी। पहली बात यह है कि जो भी हम जेंडर सिलेक्शन के 3 तरीके हैं, इन तीनों तरीकों में जो भी हम तरीका करते हैं उसमें हमें आपकी बॉडी अल्कलाइन चाहिए। अलावा भी 2 तरीके हैं, एक हमारा माइक्रोसॉर्ट और स्पर्म सॉर्ट का कॉम्बिनेशन है। ये हम 2 तरीकों को कंबाइन करके आपके लिए ये प्रोसीजर करते हैं। इसमें भी 95% सक्सेस है। आपने अपनी वाइफ की जो है ना वो तारीफ करनी है, क्योंकि जब हम किसी की तारीफ करते हैं ना तो जिसकी तारीफ की जा रही होती है, चाहे वो सच्ची हो या झूठी हो, अगर अच्छी एक्टिंग से करेंगे तो उसके बॉडी के अंदर वो हार्मोन्स। आज मैं जो कपल्स जेंडर सिलेक्शन यानी बेटे के इलाज के लिए या बेटी के इलाज के लिए आ रहे हैं, उनको मैं खास इंस्ट्रक्शंस देने लगी हूँ, जिस पे अमल करके आपके विजिट भी कम हो जाएंगे और आपको ज्यादा परेशानी भी नहीं उठानी पड़ेगी। पहली बात यह है कि जो भी हम जेंडर सिलेक्शन के 3 तरीके हैं, इन तीनों तरीकों में जो भी हम तरीका करते हैं उसमें हमें आपकी बॉडी अल्कलाइन चाहिए। बॉडी क्यों अल्कलाइन चाहिए? हमारी इंसानों की बॉडी या एसिडिक होती है या अल्कलाइन होती है। जब हम खुशी के मोड में होते हैं तो हमारी बॉडी क्या हो जाती है? अल्कलाइन। जब हम किसी से मोहब्बत के मोड में होते हैं तो हमारी बॉडी अल्कलाइन हो जाती है। अब आपने क्या करना है कि जब अपनी वाइफ को जेंडर सिलेक्शन के प्रोसीजर के लिए करके लाना है तो उसको अल्कलाइन रखना है, क्योंकि होता क्या है कि वाई स्पर्म हम जितने मर्जी छांटी करके रख लें वो एसिडिक एनवायरनमेंट में जिंदा ही नहीं रहते। तो अगर आपने अपनी बीवी के साथ इन मामलात पे अमल ना किया तो आपकी बीवी के स्पर्म उसके अंदर, जो बीवी के अंदर स्पर्म जाने वाले, सब डैमेज हो जाएंगे, क्योंकि वो वाई स्पर्म वहां पे जिंदा ही नहीं रह सकेंगे। तो आपने क्या करना है, अब मैं आपको तरीके बताती हूँ बॉडी अल्कलाइन करने के। एक तो हम आपके बॉडी के हिसाब से आपको हम डाइट चार्ट देंगे, ठीक है। इकरा बजाय आगे पीछे जाने के ना वहीं पे आप जूम कर सकती हैं, आप एक ही जगह रहें। अच्छा, आपको एक तो डाइट हम देंगे प्लान, दूसरा आपने अपनी वाइफ की जो है ना वो तारीफ करनी है, क्योंकि जब हम किसी की तारीफ करते हैं ना तो जिसकी तारीफ की जा रही होती है, चाहे वो सच्ची हो या झूठी हो, अगर अच्छी एक्टिंग से करेंगे तो उसके बॉडी के अंदर वो हार्मोन्स पैदा होते हैं जो उसकी बॉडी को अल्कलाइन करते हैं। अगली मजे की बात क्या है कि उसको गिफ्ट लेकर दें, उसकी बॉडी अल्कलाइन हो जाएगी। आपने लाखों रुपया खर्च के आप जेंडर सिलेक्शन करा रहे हैं तो क्या फर्क पड़ता है, चंद हजारों का एक गिफ्ट ले दें अपनी बीवी को, उससे भी उसकी जो बॉडी है वो, जब बॉडी रिलैक्स होगी तो डेफिनेटली उसकी बॉडी के अंदर अल्कलाइन एनवायरनमेंट होगा। अगला ये है कि उसको स्ट्रेस ना दें, कोई लड़ाई वाली बात ना करें, कोई टेंशन वाली बात ना करें। अब अगली बात आ गई कि उन मर्दों के लिए भी चंद एक इंस्ट्रक्शंस हैं जो बीवियों ने करनी है, क्योंकि अगर मेल के पास, मेल की बॉडी एसिडिक हुई ना, तो मैं आपको मजे की बात बताऊं तो क्या होगा, एसिडिक एनवायरनमेंट अगर मर्द में हुआ तो उसके स्पर्म जो हैं वाई वाले वैसे ही फ्राइबल हो जाएंगे। तो आपने क्या करना है, जिन दिनों जेंडर सिलेक्शन करा रहे हैं आपने भी अपने हस्बैंड के साथ उन्हीं चीजों पर अमल करना है जो मैंने हस्बैंड्स को बताई हैं कि अपनी बीवियों के लिए करें। उन्हें स्ट्रेस ना दें, उनकी तारीफ करें, हस्बैंड को भी तारीफ की ज़रूरत है, ठीक है। आप दोनों एक दूसरे के बच्चे हैं, एक दूसरे को अकोमोडेट करें। बीवी अगर नहीं कमाती तो बीवी तोहफा क्या दे सकती है, मेंटल रिलैक्सेशन का दे सकती है, उसके लिए उसकी पसंद का खाना बना सकती है, ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, अब अगली बात आपकी आ गई, ये तो मैंने आपको बता दिया बॉडी अल्कलाइन करना। अगली बात ये आती है कि आप लोग पेशेंट कोयटा से आ रहे हैं, नॉर्दर्न एरिया से आ रहे हैं, उसके बाद पता चलता है जब मैं उनसे बात करती हूँ तो पता चलता है डॉक्टर साहब हैं हम जेंडर के लिए आए हैं, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मेरा सीमन तो ठीक है, हम तो कल रात ही मिले थे, हम सैंपल नहीं दे सकते। तो आपने क्या करना है,
میری بات یاد رکھنی ہے, 3 دن کے وقفے سے آنا ہے. جب آپ کو اپوائنٹمنٹ ملتی ہے تو ظاہر ہے اسی دن کی تو نہیں نا ملتی, تو آپ 3 دن کا وقفہ کر کے آئیں, میاں بیوی نہ ملیں, کم از کم 3 دن, میکسیمم 7 دن. کیونکہ جب آپ نے یہاں آنا ہے نا, تو میں آپ کو یہ بھی کہہ سکتی ہوں کہ جی آپ نے دوبارہ بھی سیمپل دینا ہے, ہمارا سٹاف یہ بھی ممکن ہے, تو آپ نے 3 دن کے وقفے کے بغیر نہیں آنا. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. اور اس دن گھر سے اچھا ناشتہ کھا پی کر نکلیں, تاکہ آپ کی باڈی میں کوئی ایسی چینجز نہ ہوں کہ ہمیں رپورٹ جو ہے وہ غلط آ گئی دے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ نے ایک اور بات, خاتون کا ٹیسٹ ہم نے کرنا ہوتا ہے. خاتون کا ہم نے ٹیسٹ وجائنا سے لینا ہوتا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ خاتون نے اس دن کوشش کیجئے کہ رات کو آپ کا انٹرکورس نہ ہوا ہو, آپ کا کم از کم 1 دن کا وقفہ ہو. ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہے کہ کوشش کیجئے کہ آپ نے اینٹی بایوٹکس نہ کھائی ہوئی ہوں. اگر آپ کوئی اینٹی بایوٹکس کھا رہے ہیں تو اس کو 1 دن کا گیپ دے کر آئیں, اس سے ہمیں بہتر رزلٹ ملتا ہے. اس کے علاوہ اقرا آپ کو کیا پرابلمز آتی ہیں جو لوگ جینڈر سلیکشن کے لیے آتے ہیں؟ ہاں, کانٹراسیپشن, ہاں یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ کانٹراسیپشن جو ہے آپ کے لیے کونڈم بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ جلدی میں آ رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم جلدی اپنا اسی سائیکل میں ہی ہم انڈکشن لے لیں, تو آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ اپنی کاپرٹی وغیرہ نکال کر آئیں. اور ایک اور امپورٹنٹ بات ہے کہ پہلے کانٹراسیپشن کر کے آئیں. کئی دفعہ پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں, آج بھی میرے 2 پیشنٹ پہلے سے پریگننٹ تھے, ٹھیک ہے, جن کو جو آئے اس لیے ہیں, جب ہم نے ان کا, کیونکہ ان کا ایمنوریا ابھی پیریڈز کو ویٹ کر رہے تھے, تو جب ہم نے ان کا بیٹا HCG کروایا تو وہ پازیٹیو تھا, ان کو آلریڈی پریگننسی ہے. تو کانٹراسیپشن آپ کا اسٹرکٹ ہونا چاہیے, یہ نہ ہو آپ پہلے ہی بچہ ہو جائے, ہمیں آ کے پیشنٹ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ تو ہمیں آپ نے بتایا ہی نہیں. ایون جب ہم آپ کے ٹیسٹ کروا رہے ہیں, آپ کو ویٹنگ پیریڈ میں رکھ رہے ہیں, ابھی ہم نے پروسیجر نہیں کیا, تب بھی آپ کانٹراسیپشن زون میں رہیں. ٹھیک ہے, آپ نے اسی زون میں رہنا ہے, آپ نے اس سے باہر نہیں آنا. اس کے علاوہ اور کیا بات ہوتی ہے کہ جو لوگوں کو پرابلم بنتی ہے, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ دور سے آ رہے ہیں, آپ کے ٹیسٹوں کی رپورٹ 15 دن کے بعد آنی ہے. اگر ہم ارجنٹ پروسیسنگ بھی کریں گے تو چلیں ہفتے بعد آپ کو دے دیں گے. تو آپ اپنی جاتے وقت واٹس ایپ اپائنٹمنٹ لے کر جائیں. رپورٹ تو آپ کو گھر بیٹھے بھی آن لائن مل جائے گی, لیکن میری میڈیکل آفیسر نے وہ رپورٹ, واٹس ایپ اپائنٹمنٹ کا مطلب ہے کہ آپ کی رپورٹ وہ مجھ سے ڈسکس کرے گی, پھر میں آپ کا جو پروسیجر ڈیسائیڈ کروں گی وہ پروسیجر وہ آپ کو فون پر بتائیں گی. اور اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے ریسیپشن سے واٹس ایپ اپائنٹمنٹ بک کروا کے جانی ہے, اپنی فی جمع کروا کے. میم واٹس ایپ اپائنٹمنٹ میں کچھ پیشنٹس کا خیال ہے لیکن میڈم بات کریں گی, میں بتا تو رہی ہوں کہ واٹس ایپ اپائنٹمنٹ میں بات نہیں کروں گی, وہ آپ سے بڑے نامینل سے چارجز لیے جاتے ہیں. وہ اس لیے لیے جاتے ہیں کہ میری میڈیکل آفیسر مجھ سے ڈسکس کر کے آپ کو بتائے, اس کے ہم چارجز لیتے ہیں. ٹھیک ہے. باقی اگلی چیز آ گئی آن لائن اپوائنٹمنٹ ہے. آن لائن اپوائنٹمنٹ آپ کو مہنگی پڑے گی. آن لائن اپوائنٹمنٹ جو ہے اس کے لیے ویٹ کرنا پڑتا ہے. واٹس ایپ اپوائنٹمنٹ امیڈیٹ ہوتی ہے کیونکہ ان کا آپ کے پاس ایک ہی دن ہوتا ہے, تو آپ کو وہ میری میڈیکل آفیسر بتائے گی. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو آپ مجھے ضرور بتائیے. پھر دوبارہ بتاؤں, جینڈر سلیکشن ضروری نہیں ہے کہ آپ مہنگے طریقے سے PGD کے ذریعے کروائیں. PGD کے علاوہ یعنی ٹیسٹ ٹیوب بیبی کے علاوہ بھی 2 طریقے ہیں. ایک ہمارا مائکرو سارٹ اور سپرم سارٹ کا کمبینیشن ہے, یہ ہم 2 طریقوں کو کمبائن کر کے آپ کے لیے یہ پروسیجر کرتے ہیں. اس میں بھی 95% سکسیس ہے. دوسرا طریقہ ہے ISSF, جو میرا اپنا پیٹنٹ طریقہ کار ہے. اس میں ہر پیشنٹ کے حساب سے ٹیلر میڈ اپروچ ہوتی ہے, اس میں بھی 95% ہم آپ کو کلیم کرتے ہیں. آپ کو جو کچھ کروانا ہو, آپ کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے, آپ کو طریقہ کار بتایا جائے گا اکارڈنگ ٹو یور اون انوائرمنٹ, یور اون ٹیسٹ رپورٹس. ٹھیک ہے. پھر آپ نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ کون سا طریقہ چاہتے ہیں. اگر آپ آتے ہی PGD کے لیے ہیں تو تب بھی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے.
ٹھیک ہے. میرا خیال ہے آج کی ویڈیو اس کے لیے کافی ہے. خوش رہیے. فی امان اللہ.